चैनल थिंक टीवी एचडी को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया। मुस्तफा कमाल का अल्ताफ हुसैन को माफ करना 9 मई फिर होने जा रहा। फैसल वाक़या की पेशन गोई, 30 आजाद अरकान का भाव लग गया। बी टीमों को शिकस्त, ए टीम को खुला मैदान। सिराजुल हक और जहांगीर तरीन ने पार्टी छोड़ दी। हाफिज नईमुर रहमान ने सिंध असेंबली की नशिस्त और जीडीए ने भी सिंध असेंबली की 2 नशिस्तें छोड़ने का ऐलान कर दिया। पीर पगाना भी मैदान में आ गए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की पीटीआई के आला सतही वक्त से मुलाकात। बिलावल भुट्टो वजीर आज़म बनेंगे या अपोजिशन लीडर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साहबात के साथ। नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले सबसे पहले मेरी आपसे यही गुजारिश होगी कि आप थिंक टीवी एचडी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। और जैसा कि हमने कहा कि हुकूमत का केक जो है मिल बांट कर खाने का फैसला हो गया, इस पर इत्तफाक कर लिया गया है। एक जानिब तो ये कहा जा रहा है कि PDM 2 की हुकूमत बनने जा रही है, दूसरी जानिब एक ऐसे फार्मूले पे जो है वो बात की जा रही है कि जनाब 5 साल अगर हुकूमत रहती है तो पहले 3 साल जो है कोई एक पार्टी का वजीर आज़म रहे और दूसरी पार्टी का वजीर आज़म जो है वो 2 साल के लिए रहे। लेकिन यहाँ लोग कहते हैं कि हुकूमत जिस तरह बनने जा रही है और जिस तरह के इलेक्शन हुए हैं वो तो 1 साल हुकूमत चलती नजर नहीं आ रही। तो इसलिए अभी तक जो दोनों बड़ी जमातें हैं उनमें ये इत्तेफाक नहीं हो रहा है कि जो वजीर आज़म का ओहदा है वो पहले 3 साल के लिए कौन ले और दूसरे बाद के 2 साल के लिए कौन ले। और इसमें यही खदशात जाहिर किए जा रहे हैं कि जो जमात पहले 3 साल के लिए वजीर आज़म का ओहदा ले लेगी वही काफ़ी होगा, क्योंकि इसके बाद 2 साल का तो मौका दूसरी जमात को मिलना नहीं है। और खदशा यही किया जा रहा है कि जिस तरह हुकूमत के मामलात जो नई हुकूमत बनने जा रही है, जिस तरह के इलेक्शन हो रहे हैं और जिस तरह लोग नशिस्तें छोड़ रहे हैं, तो इसके मुताबिक तो और जिस तरह की कमज़ोर हुकूमत बनने जा रही है PDM 2 की सूरत में, तो यही कहा जा रहा है कि हुकूमत तो 1 साल चलती नजर नहीं आ रही, तो 3 साल और 2 साल के फार्मूले कहाँ चलेंगे। लेकिन बहरहाल यही बात जो है वो सबसे ज़्यादा कही जा रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग में शराकत इक़्तिदार का फार्मूला जो है वो तय हो रहा है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल वर्किंग कमेटी का जो इजलास अभी होगा आज ही रात, तो उसमें जो है वो जो मुस्लिम लीग नून ने जो उनको पेशकश की है वो उस पर गौर करेंगे। अब देखना यह है, एक जानिब तो ये कहा जा रहा है कि अगर मुस्लिम लीग नून का वजीर आज़म बनता है तो फिर सदर का ओहदा जो है, चेयरमैन सेनेट का जो ओहदा है वो फिर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर अहम ओहदे उनको दिए जाएं। लेकिन अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अगर वजीर आज़म बनता है तो फिर सदर का ओहदा जो है और जो चेयरमैन सेनेट का ओहदा जो है वो फिर दूसरी पार्टी। तो यही कहा जा रहा है नाज़रीन। फिर ये बात भी सामने आ रही है, खुद पीपल्स पार्टी के लोग मशवरा दे रहे हैं, खुद जो पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी का भी एक बयान आया है कि बेहतर होगा और इनके जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो अपोजिशन में बैठे। तो अब ये बात सामने आ रही है कि बिलावल भुट्टो जो है वो वजीर आज़म बनने को जो है वो अहमियत देते हैं या अपोजिशन लीडर बनने को, क्योंकि ये बात भी कही जा रही है कि बिलावल भुट्टो के पास तो अभी बड़ा वक्त है और उनका अभी वजीर आज़म बनने का जो है वो वक्त नहीं आया। उनके पास बहुत वक्त है, पूरी ज़िंदगी बाकी है, वो वजीर आज़म बन सकते हैं। लेकिन कहते हैं कि जरदारी साहब जो है बिलावल भुट्टो साहब को भी ये बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब की जो है वो मुमकिन है कि इसके बाद उन्हें मौका मिले ना मिले। कम अज़ कम नवाज शरीफ साहब को, ख़ानदान में तो उनके भी लोग कई लीडर बन गए हैं, बेटी भी है, भाई भी है, लेकिन नवाज शरीफ साहब की जहाँ तक बात है तो वो उनको यही समझाने की कोशिश करेंगे जी पहले इनको बनने दें। अगर नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनते हैं तो आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो मुल्क के सदर बन सकते हैं। लेकिन अगर बिलावल भुट्टो या आसिफ अली जरदारी अगर वज़ीर आज़म बनते हैं, ये ओहदा पीपल्स पार्टी को दिया जाता है, तो फिर नवाज शरीफ साहब जो है वो मुल्क के सदर बन सकते हैं। लेकिन ये तय है कि पंजाब में चूँकि सादा अक्सरियत हासिल हो गई है मुस्लिम लीग नून को, तो वहाँ को वज़ीर आला जो है वो मुस्लिम लीग नून का ही आना है।
گو کہ وہاں بھی اتفاق رائے سے اور جو دیگر جماعتیں ہیں ان کے مشورے سے، اور وہ جو کہتے ہیں کہ جی وہ جو مل کر کے کھانے والی بات ہے تو وہ صرف مرکز میں نہیں ہوگی بلکہ پنجاب میں اور بلوچستان میں بھی جو ہے وہ یہی صورتحال ہوگی کہ مل کر جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، JUI حکومت بنائیں گے۔ اور سندھ میں جو ہے یقیناً MQM جو ہے اس وقت جو ہے وہ دوسری بڑی سیاسی جماعت کے طور پہ سامنے آئی ہے، تو یہاں ظاہر ہے کہ MQM کی اہمیت ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ MQM اور پاکستان پیپلز پارٹی میں جس قدر دوریاں ہو چکی ہیں، کیا وہ قربتوں میں بدل جائیں گی؟ کیا شہباز شریف صاحب کامیاب ہو جائیں گے؟ تو اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ بالکل ایسا ہو جائے گا۔ اور مرکز میں اگر جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے جو ہے یہ ان کو یہ انشورنس دے دی ہے MQM پاکستان کو، ٹھیک ہے، کہ گورنر سندھ جو ہے وہ آپ کا ہوگا اور مرکز میں 3 وزارتیں بھی آپ کی ہوں گی، اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی جو ہے وہ آپ کے معاملات سندھ میں جو ہے وہ کرا دیے جائیں گے، مصالحت کرا دی جائے گی، جس کے نتیجے میں کہا جاتا ہے کہ MQM پاکستان کو سندھ میں بھی چند ایک وزارتیں جو ہے وہ مل جائیں گی، اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں سادہ اکثریت رکھتی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کسی کی ضرورت نہیں ہے کسی سے اتحاد کرنے کی یا مدد مانگنے کی یا کسی کو حکومت میں شامل کرنے کے لیے۔ لیکن اگر جو ایک فارمولہ طے ہو رہا ہے اور اس میں اگر مسلم لیگ نون نے جس طرح مسائلت کی بات کی اور بات مان لی گئی، لیکن جیسے کہ جو سابق وزیر اعلیٰ سندھ ہے ان کا جو بیان سامنے آیا ہے کہ وہ جو جس طرح MQM پاکستان کے لوگ جو ہے وہ جس لہجے میں بات کر رہے ہیں تو اس سے تو ان کے ساتھ جو ہے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی، تو یہ بات بھی سامنے ہے۔ دوسری جانب سندھ میں ہم نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ مضبوط امیدوار مراد علی شاہ کے بعد جو اگر ہیں، یا مراد علی شاہ کو شاید اس دفعہ نہ بنایا جائے، بتایا جاتا ہے، تو ناصر حسین شاہ صاحب جو ہیں وہ سندھ میں وزارت اعلیٰ کے سب سے زیادہ مضبوط امیدوار سمجھے جا رہے ہیں۔ اور یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو آغا سراج درانی ہیں وہ وزیر بلدیات ہوں گے، اور شرجیل انعام میمن جو ہیں وہ وزیر اطلاعات ہوں گے، اور مختلف وزارتیں بھی اسی طرح دی جا رہی ہیں۔ لیکن اگر MQM اگر سندھ حکومت میں بیٹھتی ہے تو اس کے لیے کون سی وزارت ہوگی؟ کیونکہ MQM جو ہے وہ وزارت بلدیات میں سب سے زیادہ دلچسپی رکھتی ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی وزارت بلدیات کبھی بھی ان کو اس لیے نہیں دے گی کہ ظاہر ہے کہ جو کراچی حیدرآباد کے جو میئر ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، اور پھر جو ایک طرف MQM کا یا جو فاروق ستار نے بھی کہا تھا کہ جی اصولی طور پہ اخلاقی طور پہ تو میئرشپ جو انہیں خود چھوڑ دینی چاہیے، تو یہ ظاہر ہے پیپلز پارٹی جو اس طرح کی کبھی کوئی بات نہیں مانے گی۔ اور اگر حکومت جب بھی بنے گی تو کراچی اور حیدرآباد کی جو میئرشپ ہے وہ تو 4 سال کے لیے طے ہو گئی ہے، اور ایسا کوئی قانون نہ تو بن سکتا ہے، نہ بننے جا رہا ہے، نہ اس کی کوئی گنجائش ہے۔ ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی کبھی بھی تیار نہیں ہوگی، مسلم لیگ نون جو ان کی اگر کوئی ایسی مسلم لیگ نون کی جانب سے اگر اس طرح کی کوئی بات بھی کی گئی تو پیپلز پارٹی مانے گی نہیں، اور ان کی جو یہ میئرشپ ہے کراچی حیدرآباد کی، ظاہر ہے کہ 4 سال تک وہ نہیں چھوڑیں گے۔ دوسری جانب جو سب سے بڑا ایک کراچی کا ضلع ڈسٹرکٹ سینٹرل ہے جہاں جماعت اسلامی کے سارے ٹاؤن لازم ہیں، تو یہ بھی ایک بڑی مشکل صورتحال ہوگی کہ جماعت اسلامی جو ہے شکست قومی اور صوبائی اسمبلی کا الیکشن میں شکست کھانے کے باوجود جو بلدیاتی جو ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل جو ہے وہ جماعت اسلامی کے پاس ہوگا، تو اس طرح اس حوالے سے بھی MQM کو بڑی مشکلات ہوگی۔ لیکن جانب ہمارے یہاں، لیکن ناظرین اس مرتبہ کم از کم جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ عام انتخابات جیسے اس مرتبہ ہوئے وہ شاید اس سے پہلے کبھی اس طرح نہیں ہوئے، جس قسم کی صورتحال سامنے آئی ہے وہ شاید اسی طرح پہلی مرتبہ ہمارے یہاں تو کبھی روایت ہی نہیں رہی جیتی ہوئی ڈشز چھوڑنے کی، یا یہ ہے کہ اگر ہار جائیں تو پارٹی سے استعفیٰ دینے کی، لیکن اس مرتبہ کم از کم یہ مثال سامنے آئی ہے کہ جو جہانگیر ترین ہے IPP کے جو چیئرمین تھے، انہوں نے جو ہے وہ شکست کے بعد جو ہے نہ صرف یہ ہے کہ پارٹی کی چیئرمین شپ چھوڑ دی ہے بلکہ سیاست ہی چھوڑ دی۔ اسی طرح جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق نے بھی جو ہے وہ پارٹی کی جو امیر شپ سے جو ہے وہ استعفیٰ دے دیا، گو کہ جماعت اسلامی نے چونکہ سراج الحق صاحب کے 2 ٹرم مکمل ہو چکے تھے اور جماعت اسلامی نے مارچ میں الیکشن بھی کرانا ہے اور اس کا شیڈول بھی جاری کر دیا گیا ہے اور اس کے نئے امیدوار بھی سامنے آ گئے، گو کہ صرف 1 مہینے کی بمشکل بات تھی، لیکن سراج الحق صاحب نے
इलेक्शन में शिकस्त के नतीजे में उनका कहना है कि इतनी भरपूर मुहिम चलाने के बावजूद भी अगर जमात इस्लामी को नशिस्तें नहीं मिली हैं तो फिर उनका इस अहदे पर रहना, तो ये बड़ा ग्रेस होता है जो कम से कम किसी और ने नहीं दिखाया। आपने देखा कि 2018 के इलेक्शन में भी एक जमात जो है उसको कोई सीट कराची से नहीं मिली थी, हैदराबाद से नहीं मिली थी, लेकिन उन्होंने ये ग्रेस नहीं दिखाया था। हाँ, उन्होंने अपनी पार्टी ख़त्म करके पुरानी पार्टी में वो आ गए थे, लेकिन यहाँ आके उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन ग्रेस तो ये होता है कि अगर आप वाक़तन आवाम में अगर आपकी कबूलियत नहीं है तो फिर ये होता है कि जिस तरह ये ग्रेस दिखाया है जहांगीर तरीन साहब ने, राजुल हक साहब ने और फिर हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने, ये तो बड़ी देखें, ये कहा जा रहा था कि शायद हाफिज़ नईमुर रहमान साहब को खुश करने के लिए या उनके एहतजाज से बचने के लिए उन्हें एक नशिस्त जो है सिंध असम्बली की वो तोहफे में दे दी गई है, क्योंकि वो 2 कौमी असम्बली की नशिस्त से ज़ाहिर है कि वो हार गए थे और उन्होंने बड़ा जो है वो एक बड़ा कहना चाहिए कि बड़ा मोर्चा लगा लिया है, खुसूसन MQM के ख़िलाफ़ भी और इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ भी, और वो धरने, एहतजाज और मुजाहरे जो है उनकी तरफ से किए जा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये इलेक्शन ही नहीं है। तो इसलिए बताया, ये कहा जा रहा था कि शायद उन्हें एक सीट जो है सिंध असम्बली की तोहफे के तौर पर दे दी। लेकिन ये बड़ा ग्रेस दिखाया हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने कि हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने का ये कहना है कि जनाब वो तमाम तर वोट लेने के बावजूद भी ये समझते हैं फॉर्म 45 के मुताबिक इस नशिस्त से जो PTI से ताल्लुक़ रखने वाले आज़ाद उम्मीदवार हैं वो कामयाब हुए, इसलिए वो जो है इस नशिस्त को ये छोड़ते हैं। उन्होंने जीती हुई नशिस्त जो है वो छोड़ने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब MQM पाकिस्तान ने कहा है कि हाफिज़ नईमुर रहमान ने खौफजदा होकर नशिस्त छोड़ी है, इसलिए कि हमारा जो वहाँ से जो उम्मीदवार है वो जो उसको जिस तरह हराया गया था वो कोर्ट में, अदालत में जा रहा था और उनके खिलाफ उसको चैलेंज कर रहा था, तो उसके चैलेंज से बचने के लिए हाफिज़ नईमुर रहमान साहब जो है वो खौफजदा होकर मैदान छोड़कर भाग गए। तो ये बहरहाल अपना अपना एक नुक्ता नज़र है। दूसरी जानिब जो फैसल वाबड़ा साहब हैं, जो सेनेटर भी रहे, कौमी असम्बली मेंबर भी रहे, वफाकी वज़ीर भी रहे, और क्योंकि उनकी सियासत में बहुत कम उम्र है लेकिन उन्होंने जितनी बड़ी बड़ी पेशनगोइयाँ की हैं, और दिलचस्प बात यह है कि उनकी पेशनगोइयाँ सही साबित भी हुई हैं। और आप आखिरी जो उन्होंने किया, जो ताज़ा पेशनगोई है, आखिरी तो नहीं कहेंगे, तो वो जो पेशनगोई की, उनका कहना है कि जो 90 अरकान हैं, आज़ाद अरकान अगर 90 जो PTI से जिनका ताल्लुक हो अगर हम मान लिया जाए तो 30 तो जो है वो उनका कहना है कि शायद वैसे ही मुस्लिम नहीं, जो शायद PTI के नहीं थे या वैसे ही आज़ाद थे तो वो नून लीग में चले जाएंगे, इधर चले जाएंगे। तो बकिया उनका कहना यह है कि जो 30 बचेंगे, उनका कहना है जो 30 का भाव लग चुका है, यानी उनका कहना है कि PTI से ताल्लुक़ रखने वाले जो 30 आज़ाद अरकान हैं उनका भाव लग चुका है। अब वो बाकायदा वो इलेक्शन से पहले भी ये बात कह चुके हैं, इलेक्शन के बाद भी ये बात कह चुके हैं, तो ये आखिर आइन कहाँ है, कानून कहाँ है? एक शख्स जो है वो टेलीविज़न पर बैठ के, कौमी जो है वो न्यूज़ चैनल है, नेशनल मीडिया पे बैठ के बार बार ये बात कह रहा है कि जी भाव लग गया है, तो फिर उनसे पूछा जाए ना कि कैसे भाव लग गया, आप ये बात कैसे कह सकते हैं? तो ये खुली जो हार्स ट्रेडिंग हो रही है और जिसका इल्म फैसल वाबड़ा साहब को है, तो सबसे पहले तो फैसल वाबड़ा साहब से पूछा जाए। तो लेकिन लगता है कि कोई मुल्क में ना तो कोई आइन है ना कोई कानून है, और जिसको ढील देनी होती है उसको ढील पे ढील दे दी जाती है, और जिसको डील देनी होती है या जिससे डील करनी होती है उससे डील पे डील कर ली जाती है। तो ये कोई पूछने वाला नहीं है कि कौन क्या कह रहा है। कम से कम अगर ये भाव लग गया है, बिक गए, तो ये क्या इसको कोई पकड़ने वाला नहीं है। और फिर जो साबिक गवर्नर सिंध है जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था, मोहम्मद जुबैर साहब, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। उनका क्लिप भी बड़ा सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। उनका कहना है कि PTI के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए थे उसका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस लिया था और कहा था जी आपके जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए उसमें बड़ी बेज़ाब्तियाँ हुई, इसलिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आपके इलेक्शन को नहीं मानता और आपको जो है वो इंतखाबी निशान नहीं मिलेगा, आपकी पार्टी जो है वो बहैसियत जमात इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेगी। मोहम्मद जुबैर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात ये की है कि जनाब इस जो आम इंतखाबात 8 फरवरी को हुए इसमें कितनी बेज़ाब्तियाँ हुई हैं, इसमें कितनी धांधलियाँ हुई हैं, हर शख्स जो है वो धांधली का शोर मचा रहा है। तो आखिर इलेक्शन कमीशन कहाँ है कि जिसने PTI के इंट्रा पार्टी इलेक्शन को तो नोटिस ले लिया एक जमात के,
اور پورے ملک میں جو بے ضابطگیاں ہوئی ہیں اور جو لوگ عدالتوں میں جا رہے ہیں، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایک بہت بڑی تعداد جو ہے، جو لوگ جیتے ہیں، جو ہارنے والے ہیں، وہ جیتنے والوں کے خلاف جو ہے وہ عدالتوں میں جا رہے ہیں، الیکشن ٹریبونل میں جا رہے ہیں۔ تو یہ بڑی گمبھیر صورتحال ہے۔ یہی کہا جاتا ہے کہ جیسے پہلے کہا جاتا تھا کہ جماعت اسلامی بی ٹیم ہے، اور خاص طور پہ پیر پگارا صاحب تو ہمیشہ جن کے رہے ہیں، وہ تو خود اپنے منہ سے کہتے تھے اس وقت، جو بڑے پیر صاحب پگارا تھے جو اب دنیا میں نہیں رہے، کہ وہ ظاہر ہے وہ بڑی پیشن گوئیاں بھی کرتے تھے، اور وہ تو صاحب کہتے تھے کہ میں کس کا آدمی ہوں۔ تو اب جو پیر پگارا ہیں اس وقت، وہ بھی ظاہر ہے انہیں کی بی ٹیم تھے، ان کے جب والد بھی رہے، ان کی داماد بھی رہی۔ اور یہ بھی بات ریکارڈ کہی جاتی رہی الیکشن سے پہلے کہ سندھ میں جو جی ڈی اے بنایا گیا ہے، اس دفعہ اس کو اس لیے مضبوط کیا جا رہا ہے جی ڈی اے کو کہ وہ پیپلز پارٹی کا سندھ میں مقابلہ کرے اور پیپلز پارٹی کو ٹف ٹائم دے۔ ہم نے اس وقت بھی آپ سے کہا تھا کہ یہ 2018 میں بھی جی ڈی اے بنایا گیا تھا، اور شاید 2013 میں بھی اس طرح کی جو ہے وہ ایک فورس بنائی گئی ہو، لیکن پیپلز پارٹی کا سندھ میں کوئی متبادل ہے نہیں، مقابلہ ہے نہیں، 2-4 سیٹیں ضرور مل جائیں گی۔ تو اب جو پیر صاحب پگارا ہیں، جو جی ڈی اے کے سربراہ ہیں، وہ بھی جو ان الیکشن سے مایوس ہو گئے، اور انہوں نے بڑی اہم بات یہ کی ہے کہ یہ الیکشن جو ہے اس میں آروز کا قصور نہیں ہے، یہ کسی اور کا قصور ہے۔ اب ان کا اشارہ کس طرح پہ یہ آپ سب سمجھ سکتے ہیں۔ پھر پیر صاحب پگارا نے جو جی ڈی اے کو 2 سندھ اسمبلی کی نشستیں ملی ہیں، انہوں نے کہا جی ہمیں نہیں چاہیے یہ نشستیں، وہ بھی جو 2 نشستیں انہیں ملی ہیں، یعنی جیتی ہوئی نشستیں جو ہیں، انہوں نے وہ نشستیں چھوڑنے کا عندیہ دے دیا ہے، اور 16 فروری کو جو ہے جی ڈی اے نے جو ہے وہ احتجاج کی کال دے دی ہے۔ ایک طرف تو پی ٹی آئی کا احتجاج چل رہا ہے، جماعت اسلامی کا احتجاج چل رہا ہے، جے یو آئی فے کا احتجاج چل رہا ہے، اب جی ڈی اے بھی احتجاج میں شامل ہو گئی ہے۔ لیکن حیرت انگیز طور پر یعنی جو پی ٹی آئی کے جو اہم 2 ارکان ہیں، وہ جا کے صدر مملکت عارف علوی صاحب سے انہوں نے ملاقات کی ہے۔ تو ایسا لگتا ہے کہ صدر مملکت عارف علوی صاحب جو ہیں وہ بھی اب ایکٹیو ہو گئے ہیں پی ٹی آئی کے آزاد ارکان کے حوالے سے۔ اب دیکھنا یہ کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ ایک جانب جو نگراں وزیر اعظم ہے کاکڑ صاحب، ان کا کہنا ہے کہ جناب آپ دھاندلی کے سارے لوگ شور مچا رہے ہیں، اگر دھاندلی کرنا ہوتی تو سب پھر کے پی کے میں کی جاتی، کے پی کے میں کیوں آزاد اتنی نشستیں نکل آئیں آزاد کی۔ تو یہ بھی بڑی اہم بات تو ہے کہ جناب اگر دھاندلی کرنی ہوتی تو کے پی کے میں کی جاتی، لیکن بتایا یہی جاتا ہے کہ کے پی کے میں اتنا زیادہ پریشر تھا۔ اور پھر دھاندلی کا بھی ایک وہ ہوتا ہے کہ بتایا اس طرح کی جاتی ہے کہ بڑے بڑے جو برج جس طرح الٹ گئے ہیں، جیسے جہانگیر ترین ہار گئے ہیں، اور خواجہ سعد رفیق ہار گئے ہیں، اور خواجہ آصف کے لیے بھی یہ بات کہی جا رہی تھی، پھر اور کئی لوگ۔ تو یہ ظاہر ہے کہ الیکشن کو شفاف دکھانے کے لیے کچھ اس طرح کی چیزیں، جیسے ماضی میں جو 2018 کا الیکشن تھا، بلاول بھٹو کو لیاری سے جو ہرایا گیا تھا، جو کہ ممکن نہیں تھا، اور اس دفعہ لیاری ان کو الیکشن وہاں سے انہوں نے لڑا ہی نہیں کہ کہیں دوبارہ اس طرح۔ تو ان کو کہا کہ جی جو آپ کی، اسی طرح وہ ان کو لاہور کی نشستیں جو ہے وہ ہرایا گیا یا وہ ہار گئے۔ تو اس طرح کی کچھ مثالیں ضرور رکھی جاتی ہیں تاکہ کہنے کو یہ بات رہے کہ جناب دیکھیں اگر ایسا تھا تو اتنے بڑے بڑے لوگ کیوں ہار گئے۔ تو ناظرین ایک تو یہ، دوسرے جو پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ ہیں محسن نقوی صاحب، انہوں نے بڑی اہم بات کی ہے کہ کچھ لوگ انتخابات کو دھاندلی کی بنیاد بنا کے جو ہے ایک بار پھر 9 مئی جیسے واقعات کرنا چاہتے ہیں۔ بڑی خطرناک بات کی انہوں نے کہ ایک بار پھر 9 مئی جیسے واقعات یا 9 مئی کے واقعات کو جو ہے دہرانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لیکن ایسا بالکل نہیں ہونے دیں گے۔ ایک اور اہم بات یہ کہ جو قائد متحدہ ہے، انہوں نے جو ایک اپنے بیان میں جو ایک بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ جو ان کے جو وفا پرست امیدوار ہیں ان کا تو کوئی ظاہر ہے کہ وہ شکست ہو گئی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ایک تو یہ ہے کہ انہوں نے مطالبہ کیا یو این او سے کہ یو این او جو ہے وہ دوبارہ انتخابات کرائے اور منصفانہ، غیر جانبدارانہ اور شفاف انتخابات کرائیں۔ اگر میرے لوگ یا میرے حمایت یافتہ لوگ ہار گئے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ تو یہ بہت بڑی بات انہوں نے کی ہے اور مطالبہ انہوں نے یو این او سے کیا ہے۔ دوسری جانب جو مصطفیٰ کمال صاحب نے جس طرح یہ کہا ہے کہ وہ الطاف حسین صاحب کو معاف کرتے ہیں، تو اس پر جو رد عمل آیا ہے ظاہر ہے انکم انٹرنیشنل کی طرف سے، تو اس میں یہی کہا گیا ہے کہ یہ کون خدا کے لہجے میں بول رہا ہے، اور بہت ساری باتیں ظاہر اس حوالے سے کی گئی ہیں۔ لیکن مصطفیٰ کمال صاحب نے تو الطاف حسین صاحب کو معاف کر دیا ہے،
लेकिन असल माफ़ी तो जो मुख्तदर इदारे हैं जिनसे अल्ताफ़ हुसैन साहब लिख कर माफ़ी मांगते रहे। 2016 का जो वाक़या हुआ, जो 22 अगस्त का वाक़या हुआ, जो उनसे गलती हुई, उन्होंने गलती भी तस्लीम की और लिखा भी, और बार बार वो कहते हैं कि भाई मेरी इस तरह की कोई जान करके कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी कि मैं तो वो, लेकिन असल जहाँ से उनको माफ़ी मिलनी चाहिए वहाँ वो तो माफ़ करने को तैयार नहीं है। लेकिन ये मुस्तफ़ा कमाल साहब का बड़ापन है कि उन्होंने माफ़ कर दिया है। तो नाज़रीन, ये हमारी आज की गुफ्तगू। इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त दूँ, मेरी आपसे यही गुजारिश होगी कि आप थिंक टीवी HD चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें और लाइक करें। इसके साथ ही आज की इतनी से साबिर अली को इजाज़त। अल्लाह। थिंक टीवी HD को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंच सकें। शुक्रिया।